अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैस अली मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। कैसी तबीयत है आप सबकी? उम्मीद करता हूं सब लोग खैरियत से होंगे, जिस मुल्क में भी होंगे, जिस जगह पर भी होंगे। अच्छा जी, आपने सुन ली होगी ख़बर कि अदालत ने जो चैनल्स हैं जिनके ऊपर मेहदी अली काज़मी भाई के ख़िलाफ़ बातें की जाती थी, जो जितने लिंक्स थे उसके अंदर, जिसके अंदर बेइंतहा मतलब अखलाकियात से गिरी हुई बातें की गई, उनके ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। लेकिन अभी तहरीरी ऑर्डर जो है वो हम तक नहीं पहुंचा, और जैसे ही पहुंचेगा तो उसके ऊपर हम बात कर सकेंगे उसमें क्या कुछ लिखा हुआ है। तो वो इंशाल्लाह जब सामने आएगा तो फिर इसके ऊपर अलहदा से एक वीडियो बनाएंगे। अभी की जो ताज़ा तरीन है वो ये है कि जनाब तकरीबन 10 लाख रुपया जो है वो शब्बीर की बीवी के अकाउंट में गया है, जिससे इनकी ज़मानतें जो हुई हैं, और बाकी पैसा कहाँ लगेगा ये तो अल्लाह बेहतर जानता है। अब यहाँ पे कुछ सवालात हैं, वो ये हैं कि कल का मेरा एक वीलॉग था और उसके अंदर मैंने एस्टिमेटेड जो पैसे बताए थे जो ज़हीर की फ़ैमिली को दिए जा चुके हैं या इस केस पर लग चुके हैं, वो तकरीबन मैंने 2 करोड़ या 2.5 करोड़ कहा था। लेकिन शाम को एक भाई की मुझे कॉल आई और उन्होंने कहा है कि मेरा आपने नाम नहीं लेना और ना ही बताना है। तो उन्होंने कहा कैस भाई आप 2-2.5 करोड़ को रो रहे हैं, तकरीबन 6 से 7 करोड़ रुपया लग चुका है जो नूर बीबी की फैमिली पर लगाया गया है, जिसके अंदर वकला की फ़ीसें भी मौजूद हैं, और ये जो भागते फिरते रहे हैं उनके पेट्रोल के ख़र्चे हैं, और जो अब कराची में केस लड़ा जा रहा है उस हवाले से जो पैसे अदा किए जा रहे हैं। तो 6 से 7 करोड़ रुपए का उन्होंने इंकशाफ किया है। अब यहाँ पे जो करने वाली चीज़ें होती हैं, जो हुकाम बैठे हुए हैं वो इसके ऊपर एक्शन नहीं लेते कि भाई ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं। एक जगह तो आप लोग बताते हैं लोगों की इतनी इनकम नहीं है, वो जो झूठे यूट्यूबर हैं वो कहते हैं यतीम है और जनाब उसके ऊपर जुल्म किया जा रहा है, मोबाइल बेच के अपनी वो जो है वो कमाई करता था, फिर प्लाट बेच गए, फलां हो गया, सब कुछ हो गया। तो क्यों नहीं एक ऐसी टीम तश्कील दी जा रही जो इसके ऊपर सारी बात करे कि भाई ये पैसा कहाँ से आ रहा है, किस किस के अकाउंट में आ रहा है, डालने वाला कौन है। इसके ऊपर कोई बात ही नहीं करता, इसके ऊपर कोई सीरियस ही नहीं होता कि ये जो गरीब लोग हैं, जो बेचारे जिन्होंने पूरे 3 सूबों की पुलिस को घुमा के रख दिया, चकरा के रख दिया, जिन्होंने अदालतों की बातें नहीं मानी, अदालतों ने जो अहकामात जारी किए इनकी तरफ से ठंड माहौल रहा। ओ भाई ये नॉर्मल बंदे की बातें नहीं हैं, ये नॉर्मल बंदे ऐसे बातें नहीं करते और ना ही उनकी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं। तो इसके ऊपर बाकायदा एक कमेटी बैठाई जाए और ये देखें कि ये क्या प्रोसीजर है, ये किस तरह हो रहा है, ये किस तरह हैंडल किया जा रहा है। हमारी तो सोच समझ से बाहर है। और बाकायदा बल्कि जो दूसरे हमारे सहाफ़ी भाई हैं, जैसे बाबर सलीम भाई हैं, दूसरे सहाफ़ी भाई हैं, और जिनकी अप्रोच इतनी है, तो वो ज़रा इन चीज़ों को भी डिटेक्ट करें ना। जैसे CDR का सारा डाटा वो निकाल के लाए थे, ज़रा चेक करें ये क्या हो रहा है भाई, ये कौन सी गेम खेली जा रही है। पूरे पाकिस्तान के अवाम को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। MLO जो है वो होने ही नहीं दिया जा रहा। क्या पीछे है इसके, सारा कुछ क्या केस चल रहा है और क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। बाकी जो है इनको नाच गाना करने दें, उससे आपने परेशान नहीं होना। क्योंकि कल जो मैंने वीलॉग किया था उसमें बिल्कुल इनको साफ बता दिया था कि मेहदी अली काज़मी का जब तक आखिरी सांस है ना, तो इनकी जान जो है ना उन्होंने नहीं छोड़नी। और बाकी जो हमारे वकला हजरात हैं, फ़याज़ रामी है, अहमद शेर जट है, जिब्रान नासिर है, तो इनकी जान तो नहीं छोड़ने वाली। तो अभी उनको डांस शांस करने दें, कोई ऐसा मसले की बात नहीं है। और एक और हैरत अंगेज़ चीज़ हो रही है जी, वो तो सोच समझ से बाहर है। वो हमारे सहाफ़ी भाई हैं, कल उनकी एक वीडियो में देख रहा था और उन्होंने इस चीज़ का इंकशाफ किया, शाहिद हुसैन ने। सब लोग उनको बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि जब से ये केस चल रहा है 5 माह हो गए हैं, उसके दरमियान में 8 से 9 कमसिन बच्चियों के जनाब वो इसी तरह के केसेस सामने आए हैं और जज साहिबान ने उनको जाने दिया है। कमाल की बात यह है कि एक चीज़ सामने आई है, हाईलाइट हुई है, पूरा पाकिस्तान जो है उसके ऊपर खड़ा हो गया है, वालिदैन खड़े हो गए हैं। लेकिन जनाब जो लोग इनको जाने दे रहे हैं
ایسے لوگوں کے ساتھ وہ ایک سیکنڈ کے لیے سوچتے نہیں ہیں. وہ بچیوں کی عمر نہیں دیکھتے. ان کو نظر نہیں آتا کہ ایک بچی جو ہمارے سامنے کھڑی ہے وہ کس عمر کی لگ رہی ہے. تو 8-9 کیسز اس طرح کے جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں اس پورے 5 ماہ میں، جن میں حجاب زارہ کا بھی آپ کے سامنے آیا، صوبیہ بطول کا سامنے آیا، اس کے بعد یہ ام ہانی کا آپ کے سامنے کیس آیا، اس کے بعد مزید ابھی سلسلہ جاری ہے. مطلب ٹھنڈ ماحول ہے، ٹینشن ہی کوئی نہیں ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. اور ہم سلام پیش کرتے ہیں سوشل میڈیا کے ان تمام یوٹیوبرز کو جو حق سچ کے ساتھ کھڑے ہوئے، کیونکہ اسٹریم میڈیا کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے. ادھر تو میوزیکل چیئر ایک چل رہی ہے، کس نے بیٹھنا ہے، کس نے آنا ہے اگلی دفعہ عوام کو کھانے کے لیے. اور بہت اچھا ہوتا ہے ان لوگوں کے ساتھ، بہت اچھا ہوتا ہے. یہ جیسے عوام ہیں ویسے ان کو حکمران ملتے ہیں، چونا لگا کے آرام سے جا کے بیٹھ جاتے ہیں. اس کے بعد پھر دوبارہ یہ ڈھونڈتے ہیں، پھر یہ جلسوں میں جاتے ہیں، ڈانس کرتے ہیں، ٹھمکے لگاتے ہیں، پھر اس کے بعد ان کو کھانے بیٹھ جاتے ہیں. حالات آپ دیکھ لیں، یونٹ بجلی کے کہاں گئے ہوئے ہیں، باہر کیا حالات ہوئے ہیں. سبزی، دال، چینی، میں کچھ بھی، میں کہہ رہا ہوں انہوں نے کھانے کے قابل ہی نہیں چھوڑا. اب کل اتنی ویڈیوز ہمارے پاس آئی ہیں جو ایڈ آئی ہے سیلاب زدگان کے لیے، وہ جناب انہوں نے سٹورز کے اندر چھپا کے رکھی ہوئی ہے، ان تک امداد نہیں پہنچا رہے. یار یہ عجیب ماحول ہے. اور اس کے بعد جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں اور اس کے بعد ہماری رگیں پھول جاتی ہیں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہم مسلمان ہیں، تو خدا کی قسم بہت افسوس ہوتا ہے. زلزلہ جب پاکستان میں آیا تھا تو یہ پوری دنیا نے دیکھا تھا، اور اتنی ہمارے لوگوں کی تذلیل ہوئی تھی اس پوری دنیا میں کہ بڑی بڑی جو مارکیٹ تھیں ہول سیل میں، وہاں پہ جو ان لوگوں نے امداد کی تھی، پوری دنیا سے امداد آئی تھی، وہ چیزیں جو ہیں فروخت کی جا رہی تھیں. یار بحیثیت قوم پتہ نہیں، مجھے تو نہیں سمجھ آتی ہم لوگ کس نیچر کے لوگ ہیں، اور ہمیں شرم بھی نہیں آتی ہے، اور نہ ہی ہمارے سر شرم سے جھک جاتے ہیں، نہ ہی ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کام کو روکا جائے. ابھی آپ یہ دیکھ لیں، ابھی کی بات بتا رہا ہوں، سیلاب زدگان کا جب یہ کام شروع ہوا ہے، لوگوں نے مدد کرنی شروع کی ہے. اب کوئی ان سے یہ پوچھے کہ میرے گھر کے، آپ یقین کریں اسلام آباد میں یہاں سے تقریباً آپ باہر نکلتے ہیں تو جناب کیمپ لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے تقریباً 10 منٹ کے بعد واکنگ ڈسٹینس کے بعد ایک اور کیمپ لگا ہے، پھر ایک اور لگا ہے، پھر ایک اور لگا ہے. ارے یار تم ایک ایریا کا کوئی ایک کیمپ، تم میں اتنا تو آپس میں ہونا چاہیے. ہر بندہ لوٹنے میں لگا ہوا ہے، ہر بندہ لوٹنے میں لگا ہوا ہے. اب یہ بل گیٹس کی طرف سے ایڈ آئی ہے کل، تو یہ تو گئی، یہ تو فارغ ہے، یہ غریب کو ملنی ہے. یہ آپ لوگوں کی سوچ سمجھ سے باہر ہے. یہاں پہ غریبوں کا کوئی پرسان حال ہوتا تو یہ حالات پاکستان کے نہ ہوتے، اور نہ یہ عذاب آتے جو آ رہے ہیں. اور یہ نہیں کہ مخصوص ایک بندہ گندا ہے تو اس پہ ہی عذاب آتا ہے، نہیں، یہ پوری قوم پہ آتا ہے، کیونکہ وہ قوم خاموش ہوتی ہے، وہ قوم برے کو برا نہیں کہتی. خاموشی سے ظلم سہنے والی جو قوم ہوتی ہے نا، اس کے اوپر یہ اللہ کے عذاب آتے ہیں. اور یہ ہماری خاموشیاں ہیں جو ہم برداشت کرتے ہیں اور خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ بجلی کے بل دیکھ لیں آپ کہاں سے کہاں پہنچ گیا. اور بلکہ کل کی خبر تھی کہ میرے خیال سے 6 روپے یونٹ اور زیادہ یہ لوگ بجلی مہنگی کر رہے ہیں. پیٹرول کی قیمتیں دیکھ لیں، پوری دنیا میں کم ہوئیں، بڑی تھیں، ایسی بات نہیں ہے، اور پھر واپس آئیں، اور پھر پیٹرول کی قیمتیں بھی کم ہوئیں، لیکن پاکستان میں نہیں کم ہوئیں. یہ ہمارے عوام کو باتیں کیوں سمجھ نہیں آتی ہیں. ایک ان کا لیڈر یہ کہہ دیتا جی یہ پوری دنیا میں مہنگائی ہوئی تو ہم نے بھی کر دی. ارے بھائی پوری دنیا میں جب مہنگائی کم ہوئی تو تب مہنگائی کم بھی تو کرو نا، تب کیوں نہیں کم کرتے. بہت ہوگا مطلب 2 روپے کم کر دیں گے، 3 روپے کسی چیز میں کم کر دیں گے، جب مہنگی ہوگی تو 150 روپے مہنگی ہوگی. اس کے اندر بھی عوام لڈیاں ڈالتی ہے. بلے بلے، میں کہتا ہوں جی کیا بات ہے، مزہ آ جاتا ہے ایز اے پاکستانی بات کرتے ہوئے. خیر جیسے ہی یہ آتا ہے، جو آج نوٹس جاری ہوا ہے ہمارے سامنے، تحریر آئے گا تو انشاءاللہ اس کے اوپر پھر ڈسکس کریں گے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.